बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। आपका अल्लाह आपसे बहुत मोहब्बत करता है। आपका रब आपसे बहुत बहुत मोहब्बत करता है। लोगों की खातिर उसको नाराज़ ना किया करें। आप उसकी एक मान कर देखें, वो आपके लिए कैसे कैसे रास्ते बनाता है, जबकि लोगों की ख्वाहिशात का प्याला कभी नहीं भरना। आप उनके लिए कुछ भी कर लें, नज़र उनको वही आना है जो आप उनके लिए नहीं कर पाए। ज़िंदगी को अल्लाह के हदूद में रह कर गुजारें, आपकी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत हो जाएगी। अल्लाह के लिए कुछ छोड़कर तो देखें और फिर सब्र करें। वो आपके सब्र के बदले में आपको बहुत कुछ अता करेगा। ये दुनिया भी धोखा है और यहाँ के लोग भी आपका हमेशा साथ नहीं देंगे। खुद की कदर करें, खुद को जहन्नुम से बचाएं, लोगों की खातिर रब के अहकामात से मुंह ना मोड़ें। आज इंशाल्लाह सूरत अल अनफाल की आयत नंबर 1 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे अनफाल के मुतल्लिक पूछते हैं, कहो ये अनफाल तो अल्लाह और उसके रसूल के हैं। बस तुम लोग अल्लाह से डरो और अपने आपस के ताल्लुकात दुरुस्त करो और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करो अगर तुम मोमिन हो। इसकी तफसीर है, ये उस तबसरा जंग की अजीब तमहीद है। बदर में जो माल गनीमत लश्कर कुरैश से लूटा गया था, उसकी तकसीम पर मुसलमानों के दरमियान नज़ा बर्पा हो गई। चूँकि इस्लाम कबूल करने के बाद उन लोगों को पहली मर्तबा परचम इस्लाम के नीचे लड़ने का इत्तफाक हुआ था, इसलिए उनको मालूम न था कि इस मसलक में जंग और उससे पैदा शुदा मसाइल के मुतालिक क्या ज़ाब्ता है। कुछ इब्तदाई हदायत सूरह बकर और सूरह मोहम्मद में दी जा चुकी थी, लेकिन तहजीब जंग की बुनियाद अभी रखनी बाकी थी। बहुत से तमदनी मामलात की तरह मुसलमान अभी तक जंग के मामले में भी अक्सर पुरानी जाहिलियत ही के तस्वुरात लिए हुए थे। इस वजह से बदर की लड़ाई में कुफार की शिकस्त के बाद जिन लोगों ने जो जो कुछ माल गनीमत लूटा था, वो अरब के पुराने तरीके के मुताबिक अपने आप को उसका मालिक समझ बैठे थे। लेकिन एक दूसरा फरीक जिसने गनीमत की तरफ रुख करने के बजाय कुफार का ताकुब किया था, इस बात का मुद्दई हुआ कि इस माल में हमारा बराबर का हिस्सा है, क्योंकि अगर हम दुश्मन का पीछा करके उसे दूर तक भगा ना देते और तुम्हारी तरह गनीमत पर टूट पड़ते, तो मुमकिन था कि दुश्मन फिर पलट कर हमला कर देता और फतह शिकस्त से बदल जाती। एक तीसरे फरीक ने भी, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत कर रहा था, अपने दावे पेश किए। उसका कहना यह था कि सबसे बढ़कर कीमती खिदमत तो उस जंग में हमने अंजाम दी है। अगर हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द अपनी जानों का हिसार बनाए हुए ना रहते और आपको कोई नुकसान पहुंच जाता, तो फतह ही कब नसीब हो सकती थी कि कोई माले गनीमत हाथ आता और इसकी तकसीम का सवाल उठता। मगर माल अमलन जिस फरीक के कब्जे में था, इसकी मलकियत गोया किसी सबूत की मोहताज न थी और वो दलील का ये हक मानने के लिए तैयार न था कि एक अमर वाकई इसके जोर से बदल जाए। आखिरकार इस नज़ा ने तलखी की सूरत इख्तियार करनी शुरू कर दी और ज़ुबानों से दिलों तक बदमज़गी फैलने लगी। ये था वो नफसियाती मौका जिसे अल्लाह ताला ने सूरह अनफाल नाजिल करने के लिए मुंतखब फरमाया और जंग पर अपने तबसरे की इब्तदा इसी मसले से की। फिर पहला ही फ़िक्रा जो इरशाद हुआ, इसी में सवाल का जवाब मौजूद था। फरमाया, तुमसे इनफाल के मुतालिक पूछते हैं। ये इन अमवाल को गनाइम के बजाय अनफाल के लफ्ज़ से ताबीर करना बजाय खुद मसले का फैसला अपने अंदर रखता था। इनफाल जमा है नफल की। अरबी ज़ुबान में नफल उस चीज़ को कहते हैं जो वाजिब से या हक से ज़ायद हो। जब ये ताबे की तरफ से हो तो उससे मुराद वो रज़ाकाराना खिदमत होती है। एक बंदा अपने आका के लिए फ़र्ज से बढ़कर ततव्वुन बजा लाता है, और जब ये मतबू की तरफ से हो तो इससे मुराद वो अतिया, वो इनाम होता है जो आका अपने बंदे को उसके हक से ज़ायद देता है। बस इरशाद का मतलब ये हुआ कि ये सारी रद्दोकद, ये नज़ा, ये पूछ गछ क्या खुदा के बख्शे हुए इनामात के बारे में हो रही है? अगर ये बात है तो तुम लोग उनके मालिक व मुख्तार कहाँ बने जा रहे हो कि खुद उनकी तकसीम का फैसला करो। माल जिसका बख्शा हुआ है वही फैसला करेगा कि किसे दिया जाए और किसे नहीं,
اور جس کو بھی دیا جائے اسے کتنا دیا جائے، یہ جنگ کے سلسلے میں ایک بہت بڑی اخلاقی اصلاح تھی۔ مسلمان کی جنگ دنیا کی مادی فائدے بٹورنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ دنیا کے اخلاقی و تمدنی بگاڑ کو اصول حق کے مطابق درست کرنے کے لیے ہے، جسے مجبوراً اس وقت اختیار کیا جاتا ہے جبکہ مزاحم قوتیں دعوت و تبلیغ کے ذریعے سے اصلاح کو ناممکن بنا دیں۔ پس مصلحین کی نظر اپنے مقصد پر ہونی چاہیے، نہ کہ ان فوائد پر جو مقصد کے لیے صحیح کرتے ہوئے بطور انعام خدا کی عنایت سے حاصل ہوں۔ ان فوائد سے اگر ابتدا ہی میں ان کی نظر نہ ہٹا دی جائے تو بہت جلد اخلاقی انحطاط رونما ہو کر یہی فوائد مقصود قرار پا جائیں۔ پھر یہ جنگ کے سلسلے میں ایک بہت بڑی انتظامی اصلاح بھی تھی۔ قدیم زمانہ میں طریقہ یہ تھا کہ جو مال جس کے ہاتھ لگتا وہی اس کا مالک قرار پاتا، یا پھر بادشاہ یا سپہ سالار تمام غنائم پر قابض ہو جاتا۔ پہلی صورت میں اکثر ایسا ہوتا تھا کہ فتح یاب فوجوں کے درمیان اموال غنیمت پر سخت تنافس برپا ہو جاتا اور بسا اوقات ان کی خانہ جنگی فتح کو شکست میں تبدیل کر دیتی۔ دوسری صورت میں سپاہیوں کو چوری کا عارضہ لگ جاتا تھا اور وہ غنائم کو چھپانے کی کوشش کرتے تھے۔ قرآن نے انفال کو اللہ اور رسول کا مال قرار دے کر پہلے تو یہ قاعدہ مقرر کر دیا کہ تمام مال غنیمت لا کر بے کم و کاست امام کے سامنے رکھ دیا جائے اور ایک سوئی تک چھپا کر نہ رکھی جائے۔ پھر آگے چل کر اس مال کی تقسیم کا قانون بنا دیا کہ 5واں حصہ خدا کے کام اور اس کے غریب بندوں کی مدد کے لیے بیت المال میں رکھ لیا جائے اور باقی 4 حصے اس پوری فوج میں تقسیم کر دیے جائیں جو لڑائی میں شریک ہوئی ہو۔ اس طرح وہ دونوں خرابیاں دور ہو گئیں جو جاہلیت کے طریقہ میں تھیں۔ اس مقام پر ایک لطیف نکتہ اور بھی ذہن میں رہنا چاہیے۔ یہاں انفال کے قصے کو صرف اتنی بات کہہ کر ختم کر دیا ہے کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کے ہیں۔ تقسیم کے مسئلے کو یہاں نہیں چھڑا گیا تاکہ پہلے تسلیم و اطاعت مکمل ہو جائے، پھر چند رکوع کے بعد بتایا گیا کہ ان اموال کو تقسیم کس طرح کیا جائے۔ اسی لیے یہاں انہیں انفال کہا گیا ہے، اور رکوع 5 میں جب تقسیم کا حکم بیان کرنے کی نوبت آئی تو انہیں اموال کو غنائم کے لفظ سے تعبیر کیا گیا۔ آیت نمبر 2، سچے اہل ایمان تو وہ لوگ ہیں جن کے دل اللہ کا ذکر سن کر لرز جاتے ہیں، اور جب اللہ کی آیات ان کے سامنے پڑھی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے اور وہ اپنے رب پر اعتماد رکھتے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی ہر ایسے موقع پر جب کہ کوئی حکم الہی آدمی کے سامنے آئے اور وہ اس کی تصدیق کر کے سر اطاعت جھکا دے، آدمی کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے۔ ہر اس موقع پر جب کہ کوئی چیز آدمی کی مرضی کے خلاف، اس کی محبتوں اور دوستیوں کے خلاف اللہ کی کتاب اور اس کے رسول کی ہدایت میں ملے اور آدمی اس کو مان کر فرمان خدا و رسول کو بدلنے کے بجائے اپنے آپ کو بدل ڈالے اور اس کی قبولیت میں تکلیف انگیز کر لے، تو اس سے آدمی کے ایمان کو بالیدگی نصیب ہوتی ہے۔ اس کے برعکس اگر ایسا کرنے میں آدمی دریغ کرے تو اس کے ایمان کی جان نکلنی شروع ہو جاتی ہے۔ بس معلوم ہوا کہ ایمان کوئی ساکن و جامد چیز نہیں ہے، اور تصدیق و عدم تصدیق کا بس ایک مرتبہ نہیں ہے کہ اگر آدمی نے نہ مانا تو وہ بس ایک ہی نہ ماننا رہا، اور اگر اس نے مان لیا تو وہ بھی بس ایک ہی مان لینا ہوا۔ نہیں، بلکہ تصدیق اور انکار دونوں میں انحطاط اور نشو و نما کی صلاحیت ہے۔ ہر انکار کی کیفیت گھٹ بھی سکتی ہے اور بڑھ بھی سکتی ہے، اور اس طرح ہر اقرار و تصدیق میں ارتقا بھی ہو سکتا ہے اور تنزل بھی۔ البتہ فقہ احکام کے اعتبار سے نظام تمدن میں حقوق اور حیثیات کا تعین جب کیا جائے گا تو تصدیق اور عدم تصدیق دونوں کے بس ایک ہی مرتبے کا اعتبار کیا جائے گا۔ اسلامی سوسائٹی میں تمام ماننے والوں کے آئینی حقوق واجبات یکساں ہوں گے، خواہ ان کے درمیان ماننے کے مراتب میں کتنا ہی تفاوت ہو، اور سب نہ ماننے والے ایک ہی مرتبے میں ذمہ یا حربی یا معاہدہ و مسالم قرار دیے جائیں گے، خواہ ان میں کفر کے اعتبار سے مراتب کا کتنا ہی فرق ہو۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 3 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔